अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि तहरीक इंसाफ ने आज़ाद कश्मीर इलेक्शन का बाइकआउट क्यों किया, इस फैसले की वजूहात क्या हैं, क्या सुप्रीम कोर्ट से रिलीफ ना मिलना इसकी बड़ी वजह है या और भी वजूहात हैं, और क्या इसके नतीजे में तहरीक इंसाफ के अंदर शदीद इख्तलाफात जो हैं वो पैदा होने का ख़दशा पैदा हो गया है, और कितने ऐसे लोग हैं जो इलेक्शन से विड्रॉ होंगे इस फैसले की रोशनी में, और कितने लोग हो सकता है जो कि कहें कि हमने हर सूरत में इलेक्शन लड़ना है। तो इसके बाद क्या सूरत हाल है, और क्या ये फ़ैसला आज़ाद जम्मू कश्मीर तहरीक इंसाफ ने किया है या जो तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी है उसने ये फ़ैसला किया है, और उसकी वजूहात क्या हैं, इसके ऊपर आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे और आपको तफसीलात फराहम करेंगे, तजिया देंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपके ताउन से ये चैनल जो है वो चल रहा है, और अब तक आप लोगों ने जिस मोहब्बत का शफ़क़त का मुज़ाहरा किया है, हमें उम्मीद है ये जारी रहेगा, और जल्द हम 5000 सब्सक्रिप्शंस का जो टारगेट है उसको अचीव कर लेंगे। अब हम 109 सब्सक्रिप्शंस दूर हैं उससे, और हमें उम्मीद है कि अगले चंद दिनों में हम ये टारगेट जो है उसको हासिल करने में कामयाब हो जाएंगे। तो आप बेल आइकॉन भी दबा दें, टली खड़का दें, और वीडियो को शेयर भी करें और लाइक भी करें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। तहरीक इंसाफ ने कल अचानक से ये हैरानकुन फैसला किया कि वो आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन का बाइकआउट करेंगे। जो प्रेस स्टेटमेंट जारी हुई उसमें वजह ये बताई गई कि जो कश्मीर में जारी तहरीक है, हम लोगों के साथ खड़े होंगे, हम इलेक्शन में नहीं जा रहे। ये बज़ाहिर को वजह है जो कि पब्लिकली बताई गई है कि हम जो है वो क्योंकि धरना जारी है, और जो कश्मीर में हालात हैं वो इलेक्शन के लिए साजगार नहीं हैं, इलेक्शन कैंपेन के लिए, और जो लोगों की डिमांड्स हैं हम क्योंकि उनके साथ खड़े हैं, तो लिहाजा हम इलेक्शन का बाइकआउट कर रहे हैं, और इन हालात में हम इलेक्शन नहीं लड़ सकते आज़ाद जम्मू कश्मीर में। ये फ़ैसला आज़ाद कश्मीर की PTI ने नहीं किया, बल्कि जो सियासी कमेटी है उसने ये फ़ैसला किया तहरीक इंसाफ की। और जब इनिशियल फ़ैसला हुआ तो उसके बाद कहा गया कि जो टिकटें इशू हुई हैं जिन उम्मीदवारों को 35-36, तो उनसे पूछा जाए। तो जब उनसे पूछा गया तो 5 के अलावा बाकी सब ने इलेक्शन के बाइकआउट की मुखालफत की, और अक्सरियत का फ़ैसला यही था तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार थे उनका कि जी इलेक्शन में हमें जाना चाहिए, हमें मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहिए। और कुछ लोगों ने 1985 में जो पीपल्स पार्टी ने गैर जमाती इलेक्शन का बाइकआउट किया था उसके असरात के ऊपर भी बात की कि अब तक पीपल्स पार्टी पंजाब में दोबारा से खड़ी नहीं हो सकी अपने पाँव पे। तो मैदान जो है उनका ये मौक़िफ़ था कि मैदान खुला ना छोड़ा जाए, लेकिन सियासी कमेटी ने ये फ़ैसला किया कि हमने इलेक्शन में नहीं जाना, हम इस इलेक्शन का बाइकआउट करते हैं। वजह जो है, असल में जो वजह बनी है वो ये धरना नहीं है, क्योंकि ये धरना जारी था तो तहरीक इंसाफ ने टिकटें तकसीम की। अगर तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन नहीं लड़ना था, तहरीक इंसाफ ने इस धरने की वजह से इलेक्शन से आउट होना था, तो फिर उम्मीदवारों का ऐलान करने की ज़रूरत क्या थी, फिर ये पार्लियामानी बोर्ड बनाने की ज़रूरत क्या थी, फिर ये सारा प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं थी। तो अचानक से जो फ़ैसला हुआ, दरअसल तहरीक इंसाफ को जो आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट का फ़ैसला था जिसमें कहा गया कि तहरीक इंसाफ को रजिस्टर्ड किया जाए, बल्ले का निशान दिया जाए, तो उस पर तहरीक इंसाफ में ये उम्मीद पैदा हुई कि हम अपने इंतखाबी निशान पे इलेक्शन लड़ सकेंगे। अगर ये भी वजह तहरीक इंसाफ बयान करती है तो फिर गिलगित बल्तिस्तान में हिस्सा क्यों लिया, वहाँ बाइकआउट क्यों नहीं किया? फिर पाकिस्तान में जो 8 फरवरी का इलेक्शन था उसमें भी बल्ले का इंतखाबी निशान नहीं था, तो तहरीक इंसाफ ने उसमें क्यों हिस्सा लिया? तो ये अभी तक ये कन्फ्यूजन है। असल जो वजह बताई जा रही है वो ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट से उम्मीद थी तहरीक इंसाफ को कि हमें बल्ले का निशान मिल जाएगा, वो जब कल नहीं मिला फौरी तौर पर, तो तहरीक इंसाफ ने फिर ये फ़ैसला किया, और फ़ैसला तहरीक इंसाफ की पाकिस्तान की जो क़यादत है उसने किया है, और आज़ाद कश्मीर की जो क़यादत है वो इस फ़ैसले से मुत्तफ़िक नज़र नहीं आती, और इसके नतीजे में मुमकिन तौर पर तहरीक इंसाफ में टूट फूट हो सकती है। तहरीक इंसाफ के कुछ लोग विड्रॉ कर जाएंगे, कुछ लोग हो सकता है क्योंकि पहले भी आज़ाद ही इलेक्शन लड़ रहे थे तो वो आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़े, कुछ लोग हो सकता है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में भी जा सकते हैं। तो तहरीक इंसाफ के लिए बड़ी मुश्किल खड़ी हो गई है। अब इस वक्त जो सूरत हाल थी जिसमें ये इलेक्शन हो रहे थे, तो एक्शन कमेटी क्योंकि इलेक्शन नहीं लड़ रही थी,
تو ایکشن کمیٹی کے بعد جس جماعت کو ہمدردی حاصل تھی وہ تحریک انصاف تھی، کیونکہ تحریک انصاف وہ واحد سیاسی جماعت ہے بڑی جماعتوں میں آزاد جموں کشمیر میں جو کہ لوگوں کے ساتھ تھی، دھرنے کے ساتھ تھی، اس تحریک کے ساتھ کھڑی رہی۔ ان کے لوگ بھی اس دھرنے میں شریک ہیں، اور ان کی جو قیادت ہے اور ان کے جو لوگ ہیں مختلف جگہوں پہ، انہوں نے اس دھرنے کی، اس تحریک کی بھرپور کھل کے حمایت کی۔ سوشل میڈیا پہ جو ایکشن کمیٹی کی کیمپین ہے اس کو چلانے میں بھی تحریک انصاف کا اہم کردار رہا ہے۔ تو اب یہ جو فیصلہ ہوا تحریک انصاف کا، اس کے بعد اب یہ ہو سکتا ہے کہ ٹرن آؤٹ اور کم ہو جائے۔ ٹرن آؤٹ اس دفعہ پچھلے 2011، 2016، 2021 کا جو الیکشن تھا اس سے ہو سکتا ہے کہ ٹرن آؤٹ نیچے چلا جائے، کیونکہ اب نہ تحریک انصاف کے لوگ ووٹ ڈالیں گے، نہ جو ایکشن کمیٹی کے حامی ہیں وہ ووٹ ڈالیں گے۔ تو اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ ٹرن آؤٹ کم ہو اور اس طرح کا جوش و خروش الیکشن کیمپین میں نظر نہ آئے جیسا روایتی طور پر کشمیر میں ہوتا ہے۔ لیکن ظاہر ہے کیونکہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میدان میں ہیں، وہ الیکشن لڑ رہے ہیں، تو ظاہر ہے وہاں تھوڑی بہت گہما گہمی تو ہوگی۔ لیکن اگر یہ صورتحال برقرار رہتی ہے اور یہ دھرنا ختم نہیں ہوتا، الیکشن کیمپین اور دھرنا ساتھ ساتھ چلتا ہے، تو پھر اس دھرنے کے اثرات پڑیں گے الیکشن کے اوپر، ووٹنگ کے اوپر اور ٹرن آؤٹ کے اوپر۔ تو یہ جو ہے اس وقت عجیب و غریب صورتحال ہے، بہت کمپلیکس سچویشن ہے اس وقت۔ نہ دھرنا ختم ہو رہا ہے اور نہ معاملات آگے بڑھ رہے ہیں، نہ مذاکرات میں کوئی پیش رفت ہو رہی ہے۔ وجہ کیا ہے کہ جو دھرنے والے ہیں وہ یہ کہتے ہیں، کیونکہ جو حکومت کا ان کے ساتھ شرط ہے کہ جی آپ دھرنا ختم کریں اور جو مین لیڈر ہیں 5-6 وہ سرنڈر کریں، تو اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ایکشن کمیٹی یہ مانگ رہی ہے، گارنٹی مانگ رہی ہے کہ جو لوگ یہاں سے جائیں گے آپ ان کو گرفتار نہیں کریں گے، ان کے خلاف کریک ڈاؤن نہیں ہوگا، اور جو لوگ ہمیں جو کالعدم قرار دیا ہوا واپس لیں۔ اب جو ڈیڈ لاک ہے، جہاں پہ بات پھنسی ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ حکومت کہہ رہی ہے، یا آپ کہہ لیں اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے کہ آپ پہلے دھرنا ختم کریں پھر ہم آپ سے بات کریں گے۔ ایکشن کمیٹی کہہ رہی ہے کہ پہلے ہمیں کالعدم قرار دینے کا فیصلہ واپس لیں، ہمارے اوپر جو 4th شیڈیول میں 150 لوگ ڈالے ہیں ان کو نکالیں تو ہم دھرنا ختم کر دیتے ہیں اور اس کے بعد باقی معاملات پہ بات چیت ہوگی۔ حکومت کہتی ہے کہ پہلے آپ دھرنا ختم کریں پھر آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے بات ہوگی۔ تو اب یہاں پر ڈیڈ لاک پھنسا ہوا ہے، جس کی وجہ سے کچھ حلقوں کے اوپر بہت زیادہ اثرات پڑیں گے۔ ہو سکتا ہے اگر یہ دھرنا جاری رہتا ہے اور ختم نہیں ہوتا تو پھر جو راولہ کوٹ شہر ہے وہاں پر الیکشن نہ ہو، اس حلقے میں الیکشن ملتوی کرنا پڑے اگر یہ صورتحال برقرار رہتی ہے۔ اب یہ ابھی نہیں پتہ، ابھی کافی دن باقی ہیں، 3 ہفتے ہیں الیکشن میں۔ ان 3 ہفتوں میں کیا صورتحال ڈیولپ ہوتی ہے ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ یا یہ دھرنا جاری رہے گا نہیں رہے گا، اور یہ صورتحال جو ہے یہ کشیدگی اور یہ جو غیر یقینی ہے کشمیر میں یہ برقرار رہے گی الیکشن تک، یا اس سے پہلے اس کا خاتمہ ہو پائے گا۔ تو یہ معاملہ جو ہے، یہ جو سختی ہے، میرے خیال سے تو اس کے اوپر مذاکرات کر کے بات چیت کر کے اس کا حل نکالنا چاہیے، اور آپ ایکشن کمیٹی کے لوگوں کو گارنٹی دیں کہ ٹھیک ہے آپ 4-5 لوگ ہیں، آپ سرنڈر کر دیں، باقی ہم آپ سے بات کریں گے، باقی لوگوں کو ہم کچھ نہیں کہتے۔ آپ ایک تحریری معاہدہ کر لیں، مولانا فضل الرحمان صاحب کو ڈال لیں، بلاول بھٹو زرداری صاحب کو ڈال لیں، اور ایک تحریری معاہدہ، پہلے بھی تو آپ نے معاہدے کیے ہیں، ایک تحریری معاہدہ کر لیں، ان کو ضمانت دے دیں کہ کریک ڈاؤن نہیں ہوگا، ہم پکڑ دکڑ نہیں کریں گے، جو FIRs ہوئی ہیں ان پہ بھی کارروائی نہیں کریں گے جب تک کہ مذاکرات کسی طرف جو ہے وہ نہیں بیٹھ جائیں گے۔ آپ ایک شرط رکھ لیں کہ ہم آپ کو، آپ دھرنا ختم کر دیں، ہم آپ کو کریک ڈاؤن نہیں کریں گے، گرفتاریاں نہیں کریں گے، لیکن ان سے ایک شرط رکھ دیں کہ آپ الیکشن میں رکھنا نہیں ڈالیں گے اور آپ کسی جگہ پہ بھی الیکشن جو ہے اس کو متاثر نہیں کریں گے۔ تو اس طرح سے اس معاملے کو کسی طرف لے جایا جا سکتا ہے، ورنہ یہ صورتحال جو ہے وہ مزید پیچیدہ ہوتی ہوئی اس وقت کشمیر کے اندر نظر آتی ہے، اور اس سے الیکشن متاثر ہوں گے۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ دھرنا بھی جاری رہے گا اور الیکشن بھی سموتھلی ہوں گے، تو مجھے نہیں لگتا کہ ایسا کچھ ہونے والا ہے۔ یہ پرابلمز ہوں گی، الیکشن جو ہیں اس سے افیکٹ ہوں گے، اور یہ ساری صورتحال دیکھتے ہوئے، گلگت بلتستان میں اپنے نتائج دیکھتے ہوئے، تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کیا کہ بہتر ہے کہ ہم الیکشن نہ لڑیں، کیونکہ ہمارے 1-2 لوگ جیت بھی گئے تو وہ پھر آزاد ہوں گے اور پھر وہ حکومتی پارٹی کے ساتھ جا کے بیٹھ جائیں گے۔ تو بہتر یہ ہے کہ اگر ہمارے پاس نشان نہیں ہے، اگر ہمارے پاس ہماری پارٹی رجسٹر نہیں ہوتی اور ہم بلے کے انتخابی نشان پہ حصہ نہیں لیتے پارٹی کے ڈسپلن میں، تو پھر بہتر ہے کہ ہم الیکشن نہ لڑیں۔ یہ وہ بنیادی وجہ ہے، دھرنا اور جو باقی وجوہات بیان کی گئی ہیں وہ اصل وجوہات نہیں ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔